أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحیم. سامعین محترم، سورۃ النور جو ہم نے سبقاً شروع کی ہوئی ہے، سورۃ النور کا رکوع نمبر 4 سبقاً سیکھ رہے ہیں ہم، جس کا ایک حصہ ہم نے پچھلے سبق میں مکمل پڑھ لیا ہے۔ اب ہم سورۃ النور کا رکوع نمبر 4 حصہ نمبر 2 شروع کر رہے ہیں، تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں سیکھنے میں شامل ہو جائیں۔ سامعین محترم، یہاں سے سورۃ النور رکوع نمبر 4 بقیہ حصہ شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَأَنكِحُوا الْأَيَامَ وَأَنكِحُوا حمزہ نون زبر ان غنہ کیا جائے گا، کاف زیر کی حا لام پیش حل، واو بھی اضافی ہے، دونوں الف بھی اضافی ہیں۔ وَأَنكِحُوا الْأَيَامَ وَأَنكِحُوا الْأَيَامَ منكم والصالحين من عبادكم والصالحين من عبادكم من عبادكم
व इमाइकुम व इमाइकुम इन यकूनू, हमजा नून या जेर इन, या जबर या, इदगाम माल गुन्ना है। इन यकूनू, इन यकूनू फुकरा, फुकरा युगनिहिमुल्लाहु, युगनि युगनिहिमुल्लाहु, युगनिहिमुल्लाहु मिन फदलिही, मिन फदलिही, वक्फ की हालत में मिन फदलिही पढ़ा जाएगा। मिन फदलिही वल्लाहु, वल्लाहु वासिउन, वासिउन अलीम। वलयस्तअफिफिल्लज़ीन, वलयस्तअफिफिल्लज़ीन, वलयस्तअफिफिल्लज़ीन ला यजिदून, ला यजिदून निकाहन, ला यजिदून निकाहन हत्ता युगनियहुमुल्लाहु, युगनिया युगनियहुमुल्लाहु मिन फदलिही, वक्त की हालत में मिन फदलिही पढ़ा जाएगा। वल्लज़ीन, वल्लज़ीन यब्तगूनल किताब, यब्तगूनल किताब मिम्मा मलकत, मिम्मा मलकत अयमानुकुम, अयमानुकुम फकातिबूहुम, फकातिबूहुम इन अलिमतुम फीहिम, इन अलिमतुम, आइन जबर आ, लाम मीम जिर लिम, ता मीम पेश तुम, इन अलिमतुम फीहिम खैरन, वक्फ की हालत में खैरा पढ़ा जाएगा। व आतौहुम मिम्मा लिल्लाहिल्लज़ी, यहां पर गौर कीजिए, लफ्जों को एक दूसरे के साथ मिलाने का तरीका गौर से सुनिए। व आतौ, हा को मीम मुशद्दद के साथ मिलाएंगे। व आतौहुम गुन्ना करेंगे यहां पर, फिर इस मीम मुशद्दद को दूसरी मीम के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। नून साकिन को छोड़ देंगे
व आतूहुम मिम्मा लिल्लाह, मिम्मा लिल्लाह। हा लाम जेर हिल, लाम जबल्ला, मिम्मा लिल्लाहिल्लज़ी आताकुम व आतूहुम मिम्मा लिल्लाहिल्लज़ी आताकुम आताकुम वला तुक्रिहू फतायातिकुम वला तुक्रिहू फतायातिकुम अलल बिगाई, अलल बिगाई इन अरदना, इन अरदना तहस्सुनल तबतगू, तहस्सु ता जबर ता, हा सौद जबर हस, सौद पेश सु, तहस्सु नून दो जबर लाम नल, लाम जेली, तहस्सुनल्ली, तहस्सुनल्ली ताबा जबर तब, तहस्सुनल्ली तब तगू इन अरदना तहस्सुनल्ली तब तगू अरदल, अरदल हयाती दुनिया, अरदल हयाती दुनिया व मैं युक्रिहुन्ना, व मैं मीम नून या जबर मैं, या काफ पेश युक, व मैं युक रा हाजिर रिह, व मैं युक्रिह हा नून पेश हुन, नून जबर ना, व मैं युक्रिहुन्ना। यहां पर हा दो मर्तबा है, एक हा को छोड़ देंगे यानी हा साकिन को, दो चश्मी हा जो दूसरी है उसको पढ़ेंगे। वमन युक्रिहुन्ना, युक्रिहुन्ना फइन्नल्लाह, फइन्नल्लाह मिन बादी, मिन बादी इकराहिहिन्ना, मिन बादी इकराहिहिन्ना, इकराहिहिन्ना, इकराहिहिन्ना गफूरुर रहीम। वलक़द अंज़लना इलैकुम, वलक़द अंज़लना इलैकुम आयातिम मुबय्यिनातिन। यहां पर गुन्ना करके पढ़ा जाएगा,
आयातिम, ता दो जेर मीम तिम, आयातिम मुबय्यि, मुबय्यिनातिन, आयातिम मुबय्यिनातिन व मसलम मिनल्लज़ीन, ومثلا من الذين ومثلا من الذين خلوا من قبلكم، من الذين خلوا من قبلكم، من قبلكم وموعظة، وموعظة تا دو زبر لام تل، لام لام زر لل، وموعظة للمتقين، وموعظة للمتقين، وموعظة للمتقين. तामीन मोहतरम, अल्लाह के फजलो करम से सूरत नूर का रुकू नंबर 4 जो बकिया हिस्सा हमने शुरू किया है वो यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। सूरत नूर का रुकू नंबर 4 भी मुकम्मल हो गया है। इंशाअल्लाह अगले सबक में हम सूरत नूर का रुकू नंबर 5 शुरू करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान हकीम को सीखने की, समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون